बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। आप लोग जहाँ रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखैर वाफियत आप लोग रहें। आज का ये व्लॉग सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतालिक नहीं है, बल्कि इसमें मुस्लिम लीग नवाज़ के हवाले से भी ख़ास तौर पे बात होगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो किस्मत है या मौजूदा जो किस्मत है, उसके ऊपर तो यही कहा जा सकता है कि बर्बादी का सामान उनका चल रहा है। लेकिन जहाँ तक ताल्लुक़ मुस्लिम लीग नवाज़ का है तो खुशहाली का सफ़र इनका भी जारी नहीं है, बर्बादी का सफ़र इनका भी है और शायद ज़रूरत से ज़्यादा कठिन सफ़र होगा। इसके तफसील में आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। शुरू यहाँ से करते हैं कि जी अमेरिका के अंदर एक अहम तैनाती हुई है और अमेरिका की इस तैनाती में जो ट्रंप है, डोनाल्ड ट्रंप, जिन्होंने गालिबन 20 जनवरी से ऑनवर्ड अपना ओहदा संभालना है, डोनाल्ड ट्रंप ने जो रिचर्ड ग्रेनल हैं उनको नुमाइंदा खुसूसी मुकर्रर किया है, जो दुनिया भर के अमन मिशन के ऊपर जाएंगे और दुनिया से हासिल होने वाली जो मालूमात हैं, मुख्तलिफ़ मुल्कों की जो सूरत हाल है उसके ऊपर अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप को अपडेट करेंगे, आगाह करेंगे। और जो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ होती हैं उनके ख़िलाफ़ भी या उनसे मुतालिक भी जो काम है वो अमेरिकी इंतज़ामिया करेगी रिचर्ड ग्रेनल के ज़रिए। रिचर्ड ग्रेनल जैसे ही तैनात हुए हैं तो पाकिस्तान के अंदर बड़ा इसको मुस्बत अंदाज में इसलिए देखा जा रहा है क्योंकि इन्होंने बारहा इमरान खान साहब की जो रिहाई है उससे मुतालिक बात की है। लेकिन हैरानगी की बात ये होती है कि तमाम पाकिस्तानी और ख़ास तौर पे वो लोग जो बड़े बेचैनी से इंतज़ार कर रहे हैं कि इमरान खान साहब जेल से बाहर निकलेंगे, वो खुश हैं इस चीज़ के ऊपर। लेकिन अगर ज़मीनी हक़ाइक़ को सामने रखें या उस शख्स की सोच को सामने रखें जिसने जेल से रिहा होना है, तो वो किसी भी गैर मुल्की की मदद के बग़ैर जेल से बाहर आना चाहता है। इमरान खान साहब से चंद रोज़ पहले भी गुफ्तगू हुई जिन लोगों की, और ख़ास तौर पे उनकी हमशीरा अलीमा ख़ान ने जो गुफ्तगू की उनसे मुलाकात के बाद, उसमें भी उन्होंने क्लियर किया कि इमरान खान साहब जो हैं वो मदद के लिए देख रहे हैं या वो जो सोच रखते हैं या वो जब भी अपील करते हैं तो वो हमेशा अपने पाकिस्तानियों से उम्मीद रख के अपील करते हैं या दरख्वास्त करते हैं। उसमें जो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हैं वो भी शामिल होते हैं या जो पाकिस्तानी अंदरून मुल्क हैं वो भी शामिल होते हैं। लेकिन इमरान खान साहब ने अपनी रिहाई के लिए कभी भी अपने मुंह से ये नहीं कहा कि अमेरिका उनकी मदद के लिए आएगा। और दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो सबसे ज़्यादा चीज़ नुकसान पहुंचा रही है उसमें तमाम पार्टी रहनुमाओं का तब्दील मौक़िफ़ है। किसी भी एक पार्टी लीडर का किसी दूसरे के साथ मौक़िफ़ मैच नहीं करता, ना सोच इनकी एक जैसी है ना इनके मौक़िफ़ एक जैसे हैं। और यहाँ तक बात बिगड़ी है कि डी चौक के अंदर जो शहादतें हुई उसके ऊपर जो फिगर्स हमारे सामने आ रहे थे उसके अंदर इतना इख्तलाफ था कि चीज़ें ना चाहते हुए भी हुकूमत की जो पॉलिसी है या हुकूमत का जो बयानिया है उसको तक़वियत देती रही और हुकूमत के बयानियों को मजबूत करती रही कि देखिए पीटीआई को तो ख़ुद नहीं पता कि कितने लोग हैं जो शहीद हुए हैं या कितने लोग जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। लतीफ़ खोसा साहब ने एक और क्लेम दोबारा से किया है। अब याद रहे लतीफ़ खोसा साहब पीटीआई का हिस्सा हैं, तो उनका ये कहना है कि जो जनवरी है, जनवरी के महीने में इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे। कहने को सुनने को तो ये बड़ी अच्छी बात लगती है और लोगों को उम्मीद भी दिलाती है, मगर ये चीज़ें इमरान खान साहब को अल्टीमेटली नुकसान पहुँचाती हैं। इमरान खान साहब की हमशीरा ने ये वाज़े किया और जो एक्सपर्ट्स हैं, लीगल एक्सपर्ट्स हैं, वो भी जब केसेस को सामने रखते हैं तो वो ये कहते हैं कि हाँ ये हो सकता है कि जनवरी के महीने में आप ये कहते हैं कि जी इमरान खान साहब के लिए डोनाल्ड ट्रंप कॉल कर देगा या अमेरिका मदद के लिए आ जाएगा, तब तो आप जनवरी की बात करें। लेकिन जो लीगल ग्राउंड्स हैं या पाकिस्तान के मौजूदा कानूनी हालात हैं या इमरान खान साहब के केसेस की जो नौइयत है या उनको आगे भेजने का जो अमल है, एक केस को इतना सुस्त रवि के साथ आगे भेजा जाता है और जब किसी अदालत में वो चला जाता है तो उस केस को समाअत के लिए मुकर्रर करने में भी कई हफ्ते लग जाते हैं। तो ऐसी सूरत में तो लीगल एक्सपर्ट्स भी कह रहे हैं, इमरान खान साहब की हमशीरा भी कह रही हैं कि लोगों को आप झूठी उम्मीदें मत दिलाएं, लोग बददिल होते हैं। इमरान खान साहब के जो केसेस की नौइयत है अगर तो मारूजी हालात को सामने रखें तो इमरान खान साहब जो हैं वो मई जून से पहले बहुत मुश्किल है कि वो जेल से बाहर आएँ। लेकिन अगर ये कह दें कि जी कोई एक मौजज़ा हो जाएगा या कोई और रास्ता निकल आएगा तो उसमें तो आप जनवरी कह सकते हैं। लेकिन जो लतीफ़ खोसा साहब का क्लेम है और मारूजी हालात को सामने रखते हुए, कानूनी हालात को सामने रखते हुए, वो सरासर गलत है और ये चीज़ें पीटीआई को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचा रही हैं। अब आते हैं इस एक चीज़ के ऊपर कि बर्बादी का जो सफ़र है वो तहरीक इंसाफ का तो चल रहा है और वो जैसे तैसे इसको गुजार भी रहे हैं और जैसे तैसे है हज़म करने की कोशिश भी कर रहे हैं, ख़ुद को बचाने की भी कोशिश कर रहे हैं जितना मुमकिन हो सकता है। लेकिन जो एक नुकसान मुस्लिम लीग नवाज़ खुद अपनी ज़ात को या अपनी पार्टी को पहुंचा रही है वो नाकाबिले तलाफ़ी होगा।
اس کی سب سے جو ریسنٹ اگزامپل ہے، پارٹی کے جو سینئر لوگ ہیں، پہلے تو چودھری نثار صاحب جیسے لوگ تھے، انہوں نے تو فوراً ہی قطع تعلق کر لیا جو پارٹی کی پالیسیز تھیں یا جو سوچا جا رہا تھا یا جو سوچ تھی. لیکن اب مسلم لیگ نون کے اور بھی کئی ایسے سینئر لوگ ہیں جو پارٹی پالیسی سے ناراض نظر آتے ہیں، اور ان کی ناراضگی کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں ان کو بالکل سائیڈ لائن کر چکے ہیں، اور جن امور پہ نواز شریف صاحب کو ان سے بات چیت کرنی چاہیے یا نون لیگ کو ان کو سامنے رکھ کے بات کرنی چاہیے، ان کے اوپر ان کو اگنور کیا جاتا ہے. خرم دستگیر صاحب کا جو حالیہ انٹرویو ہے وہ ہمارے سامنے ہے، جس میں وہ کہتے ہیں وہ حالانکہ بڑے سینئر ممبر ہیں مسلم لیگ نون کے، اور اس کے باوجود بھی ان کی نواز شریف صاحب سے ملاقات نہیں ہوتی، مریم نواز کی پالیسیوں سے وہ ناخوش ہیں، یا وفاقی جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس کے معاملات کو لے کر وہ بہت زیادہ ہمیں ناراض نظر آتے ہیں. اور جب اس طرح کی چیزیں پنپنے لگتی ہیں تو اس میں عوام کا جو اعتماد حاصل کرنا ہوتا ہے وہ بڑا ناگزیر ہوتا ہے. نون لیگ جو سیاست اس وقت کر رہی ہے اس میں وہ آپ انیک ناجی کی بات سے، جو معروف سینئر صحافی ہیں، ان کی بات سے آپ اتفاق کریں گے. نون لیگ جو اس وقت سیاست کر رہی ہے اس کے اندر انہیں اس چیز سے فرق نہیں پڑتا کہ عوام کے اندر وہ کتنی غیر مقبول ہو رہی ہے. نون لیگ جو اس وقت سیاست کر رہی ہے اس کو یہ لگتا ہے کہ عوام کے مینڈیٹ سے زیادہ کسی اور کی آشیرواد ہی آپ کے لیے موسٹ امپورٹنٹ ہوتی ہے. نون لیگ جو اس وقت سیاست کر رہی ہے اس میں وہ ان تمام سینئر لوگوں کو جنہوں نے دہائیوں تک نواز شریف کا ساتھ دیا ہے بیک پہ رکھتے ہوئے بہت سارے ایسے لوگوں کو اپنے لیے سامنے لے کر آ رہی ہے جو بالکل نئے ہیں. اور جب آپ عوام کا اعتماد کھو دیتے ہیں، جب آپ عوام کے ووٹ سے زیادہ کہیں اور نظر رکھ کے اپنے لیے سمجھتے ہیں کہ راستہ نکلے گا، تو انیک ناجی بالکل درست مثال دیتے ہیں. پھر حال وہی ہوتا ہے جو مشرف کے بعد کاف لیگ کا ہوا. کاف لیگ صرف چند جماعتوں پر مشتمل ایک سیاسی جماعت ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ آئندہ اگر جب بھی الیکشن ہوا تو بہت مشکل ہے کہ جو لوگ نون لیگ کے پلیٹ فارم سے آگے آئیں گے، کیونکہ عوام کے اندر ان کے لیے نفرت بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، بہت نفرت بڑھ گئی ہے. اور یہ آنے والے الیکشنز کے اندر آپ کو صرف ایک پریشر گروپ کے طور پہ نظر آئے گا جو چند سیٹوں کے اوپر اپنا پریشر بلڈ کرنے کی کوشش کرتے رہے گا. اور نون لیگ جو ہے یہ دہائیوں کی سیاست اپنی دفن کر رہی ہے، جتنی نفرت عوام کے ان لوگوں نے سمیٹ لی ہے. اور عوام کی محبت کو حاصل کرنے کے لیے عوام کے درمیان جانا پڑتا ہے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ نون لیگ اس چیز کو نہیں سمجھ رہی. نون لیگ جو ہے اب سمجھتی کہ پاپولیرٹی اس چیز کے اوپر ہے کہ سامنے جو ہمارا متحرک اور جو مضبوط مخالف ہے اس کو زیر کیا جائے. زیر کرنے کے لیے وہ ہتھ کنڈے استعمال نون لیگ کر رہی ہے جو میرا خیال ہے ان کو زیب نہیں دیتے. اب جیسے یہاں پر میرے سامنے ایک حسنین احمد صاحب ہیں، یہ اے آر وائی کے رپورٹر ہیں، کورٹ رپورٹر ہیں، بڑی اچھی رپورٹنگ کرتے ہیں، بہترین صحافی ہیں یہ. انہوں نے بھی ایک خبر دی ہوئی ہے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر، اور باقاعدہ تصویر کے ساتھ دی ہوئی ہے، ذاتی طور پہ لکھا لکھایا کچھ نہیں ہے، مگر جو ایک تصویر ہے لاہور میں ہے اس سے متعلق انہوں نے دی ہے کہ 16 دسمبر سے 20 ستمبر تک نواز شریف صاحب کی ایک ٹی شرٹ ہے جو نیلامی کے لیے رکھی جائے گی، اور لاہور کے اندر یہ نیلامی ہوگی. پورا اس کے اندر ایک ایڈریس دیا گیا ہے. شرٹیں نیلام کرنے سے کوئی بھی پاپولر نہیں ہو جاتا یا کوئی بھی اپنی ساکھ کو بحال نہیں کر سکتا. کوئی بھی متوالا ہوگا، جیالا ہوگا، چاہنے والا ہوگا، وہ 20,000 کی شرٹ آپ سے 1.5 لاکھ میں لے لے گا، 2 لاکھ میں لے لے گا، 10 لاکھ میں لے لے گا. لیکن یہ سٹانٹس ہوتے ہیں، یہ ایک ایسے سٹانٹس ہوتے ہیں جو آپ کو باؤنس بیک کرتے ہیں، اور مخالف فریق کو شکست دینے کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ اس کے ہم پلہ ہو کر لڑا جائے. لیکن اس وقت کہیں پر بھی نواز شریف صاحب عمران خان کے ہم پلہ نظر نہیں آتے. مشکلوں کے اندر، حوصلے کے اندر، اور اپنی سوچ کے اندر، اور سب سے موسٹ امپورٹنٹ جو چیز ہے وہ نہ وہ ڈیل لینے کو تیار ہیں، نہ این آر او مانگ رہے ہیں. نواز شریف صاحب کو اپنا قد عمران خان صاحب کے برابر تب کرنا پڑے گا جب ان چیزوں سے ہٹ کے وہ عوام کی طرف توجہ دیں گے، پالیسیز اور اپنے پارٹی کے رویے کی طرف توجہ دیں گے. اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.